बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक सच्चा वाक़या आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ। पुराने ज़माने में एक औरत थी जो हामला थी। उसके यहाँ एक बच्ची पैदा हुई। इस औरत ने अपने खादम से कहा कि आज बहुत सर्दी है, लिहाजा आग का इंतज़ाम करो ताकि कमरे में कुछ गर्माइश हो जाए। वो खादम आग लेने के लिए घर से बाहर निकला तो उसने दरवाज़े पर एक बुज़ुर्ग को देखा। तो बुज़ुर्ग ने खादम से पूछा कि क्या हुआ है, लड़का हुआ है या लड़की हुई है? खादम ने कहा लड़की हुई है। तो बुज़ुर्ग ने कहा कि ये लड़की 100 मर्दों से ज़िना करेगी और जो इसका खादम है इसके साथ इसका निकाह होगा और इस लड़की की मौत एक मकड़ी की वजह से होगी। ये बात कहकर वो बुज़ुर्ग वहाँ से चला गया। जिस बुज़ुर्ग ने पेशगोई की थी, इस बुज़ुर्ग की पूरे गांव में ये सच्चाई मशहूर थी। इसकी कही हुई कोई भी बात या पेशगोई आज तक झूठी साबित नहीं हुई। लिहाजा उस खादम को ये यकीन हो गया कि ये बुज़ुर्ग जो पेशगोई कर रहा है ये सच साबित होगी। खादम तो गहरी सोच में डूब गया। इसने कहा कि इस घर का खादम तो मैं ही हूँ। मैं ऐसी लड़की से शादी कैसे कर सकता हूँ जो 100 लड़कों के साथ ज़िना कर चुकी हो। लिहाजा इसने सोचा कि मैं इस बच्ची को मार देता हूँ। जब ये ज़िंदा ही ना रहेगी तो इससे शादी की तो नौबत ही ना आएगी। लिहाजा वो घर के अंदर दाखिल हो गया और तेज़ धार छुरी लेकर उस कमरे की तरफ गया जिसमें वो बच्ची मौजूद थी। वो कमरे की तरफ गया तो देखा उसकी माँ कमरे में मौजूद थी। वो दरवाजे के पास छुप गया कि जैसे ही इसकी माँ इधर उधर होगी मैं बच्ची को हलाक कर दूँगा। वो खड़ा इंतज़ार करता रहा। जब बच्ची की माँ इधर उधर हुई वो जल्दी से अंदर गया और छुरी इस नौमौत बच्ची के पेट में घोंप दी। उसे लगा कि बच्ची मर गई है। वो जल्दी से घर से भाग गया और समुंदर के रास्ते से किसी दूसरे शहर में चला गया। इधर बच्ची की माँ ने देखा कि बच्ची खून में पड़ी है लेकिन इसमें जान है। इसने फ़ौरन इसके पेट के ज़ख्म को सी दिया और बच्ची का इलाज मालजा शुरू कर दिया। कुछ ही अरसे में बच्ची दोबारा से सेहतमंद हो गई और इसका ज़ख्म भर गया। इसकी माँ इसकी परवरिश करती रही और वो लड़की जवान हो गई। वो लड़की इंतहाई हसीन और जमील और खूबसूरत थी। लड़की की माँ ने हालत से तंग आकर इसे तवाइफ बना दिया। वो जिस्म फरोशी के धंधे पर लग गई। दूसरी तरफ जो खादम बच्ची को कत्ल करके भागा था उसने दूसरे शहर में अपना कारोबार शुरू कर दिया। इसका कारोबार दिन ब दिन बढ़ता गया। इसने अच्छा खासा पैसा जमा कर दिया। इस शहर में 22 साल बीत गए। इसने वापसी का इरादा किया। लिहाजा इसने सारी दौलत इकट्ठी की और वापस अपने गांव में चला गया और वहां पर आकर इसने वहां एक महल नमा घर तामीर किया और इसमें बहुत सारे नौकर चाकर भी रख लिए और ऐश व इशरत से ज़िंदगी गुजारने लगा। उसने कहा मैंने महल तो बना लिया, अब मुझे शादी कर लेनी चाहिए। लिहाजा उसने अपनी बूढ़ी मुलाजमा से कहा कि मेरे लिए ऐसी लड़की तलाश करो जो पूरे शहर में खूबसूरत ज़्यादा हो। इसके लिए मुझे कोई भी कीमत अदा करनी पड़े। इस बुढ़िया ने लड़की की तलाश शुरू कर दी और तलाश करते करते इसी तवाइफ के पास पहुंची। शहर में इससे ज़्यादा खूबसूरत कोई औरत न थी। बुढ़िया ने इससे कहा कि तू कब तक चंद पैसों के लिए तरह तरह के लोगों को अपना जिस्म फरोश करती रहेगी? मैं तेरे लिए एक शहजादे का रिश्ता लेकर आई हूँ जो इस शहर का अमीर तरीन शख्स है, जो कुछ ही माह पहले इधर आबाद हुआ है और उसने इस शहर में महल नमा घर भी बना लिया है। अब वो शादी करना चाहता है। इस शहर की सबसे खूबसूरत लड़की की तलाश में है जिसे वो घर में रानी बनाकर रखना चाहता है। इस तवाइफ ने कहा कि यही बात है तो मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन जब इसे ये पता चलेगा कि मैं तवाइफ हूँ वो मुझे छोड़ देगा। बुढ़िया ने कहा इस बात की नौबत तभी आएगी जब इससे ये बात पता चलेगी। मैं उसे इस बात की खबर होने न दूँगी। लिहाजा इस शर्त पर वो लड़की मान गई। बुढ़िया वापस उस शख्स के पास गई और कहा कि मैंने लड़की ढूंढ ली है जो इंतहाई खूबसूरत और हसीन और जमील है। लिहाजा इन दोनों का निकाह कर दिया गया और वह लड़की रुखसत होकर उस घर में आ गई।
وہ شخص اسے دیکھتے ہی اس کا دیوانہ ہو گیا اور اسے اس سے محبت ہو گئی۔ وہ اس کے حسن کے گن گانے لگا اور کہنے لگا کہ آج تک میں نے تجھ جیسی لڑکی نہیں دیکھی، تم بہت حسین و جمیل اور خوبصورت ہو اور مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔ وہ آپس میں باتیں کرنے لگے اور لڑکی نے اپنے شوہر سے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ اس شہر میں نئے آئے ہیں، جہاں آنے سے پہلے آپ کہاں رہتے تھے اور جہاں پر آنے اور محل نما گھر بنانے اور اس شہر میں زندگی گزارنے کا کیا مقصد ہے؟ اس شخص نے بتایا کہ میں اس شہر میں پیدا ہوا تھا، میں بچپن میں بہت غریب تھا، میں ایک عورت کے گھر پر ملازمت کرتا تھا، میری مالکہ کے ہاں ایک بچی پیدا ہوئی۔ کسی بزرگ نے بتایا کہ وہ بچی بڑی ہو کر 100 مردوں سے زنا کرے گی اور اس کی شادی اس گھر کے خادم سے ہوگی اور وہ لڑکی مکڑی کی وجہ سے ہلاک ہوگی۔ کیونکہ میں اس گھر کا ملازم تھا، میں نے سوچا کہ میری شادی اس بدکار لڑکی سے نہ ہو جائے، کیوں نہ میں اس کو ابھی قتل کر دوں۔ لہٰذا میں نے اس نومول بچی کو قتل کر دیا اور شہر کو چھوڑ کر چلا گیا۔ وہاں میں نے اپنا کاروبار شروع کیا اور بہت سا مال و دولت کما کر اس شہر میں آ کر دوبارہ آباد ہو گیا۔ جب لڑکی نے اس کی بات سنی تو اس نے بتایا کہ اس بزرگ کی بات سچی ثابت ہوئی، جس لڑکی کو آپ نے چھرا مارا تھا میں وہی لڑکی ہوں۔ پھر اس لڑکی نے اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹایا اور زخم کا نشان دکھایا۔ وہ نشان دیکھ کر وہ شخص بہت حیران ہوا اور کہا اس بزرگ نے دوسری بات جو کہی تھی، وہ لڑکی 100 مردوں سے زنا کرے گی، کیا یہ بات بھی سچ ہے؟ تو اس شخص نے کہا کہ ہاں یہ بات تو سچ ہے، تم بتاؤ۔ تو عورت نے کہا ہاں یہ بات سچ ہے، میں نے بہت سارے مردوں سے زنا کیا ہے لیکن مجھے تعداد یاد نہیں۔ مزید اس لڑکی نے کہا کہ میں بدکاری سے توبہ کر چکی ہوں اور تم چاہو تو مجھے بسا لو، اگر چاہو تو چھوڑ دو۔ لڑکی کی بات سن کر وہ شخص بولا کہ مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے، کیونکہ تم تو یہ توبہ کر چکی ہو، لہٰذا میں تمہیں چھوڑنا نہیں چاہتا۔ اس شخص نے کہا اس وقت بزرگ نے تیسری بات بھی کہی تھی کہ وہ لڑکی مکڑی کی وجہ سے مرے گی، لیکن میں تمہیں اپنے سے جدا نہیں کرنا چاہتا۔ اس شخص نے کہا کہ میں تمہارے لیے ایسا کمرہ تیار کروں گا جو چاروں طرف سے بند ہوگا اور صرف ایک دروازہ ہوگا، جس پر پہرے داروں کو تعینات کر دوں گا، جو کمرے میں کسی بھی کیڑے مکوڑے اور مکڑی کو داخل نہیں ہونے دیں گے۔ لہٰذا اس شخص نے ایسا ہی کیا۔ کچھ عرصے بعد ایک مکڑی رینگتی ہوئی کمرے کے دروازے تک پہنچ گئی۔ پہرے داروں کی نظر اس مکڑی پر پڑ گئی تو اس نے فوراً اس عورت کو مکڑی کے بارے میں بتایا۔ تو اس عورت نے کہا کہ اس کو پکڑ کر میرے پاس لاؤ، یہ کیا مجھے مارے گی، میں خود ہی اس کو مار دیتی ہوں۔ لہٰذا اس عورت نے مکڑی کو پاؤں کی جوتی سے مسل کر مار دیا، مگر مکڑی کا زہر کا چھوٹا سا قطرہ اس کے پاؤں کے انگوٹھے کے ناخن اور گوشت کے درمیان چلا گیا، جس کا اس عورت کو علم نہیں ہوا۔ زہر کی وجہ سے انگوٹھے پر زخم ہو گیا اور زخم پورے پاؤں میں پھیل گیا اور ناسور بن گیا۔ اس زخم سے پیپ اور خون بہنے لگا، جس کی وجہ سے وہ عورت کمزور ہوتی گئی۔ بہت علاج کروانے کے بعد بھی آرام نہ آیا اور وہ عورت موت کے منہ میں چلی گئی۔ یوں اس بزرگ کی تینوں باتیں سچ ثابت ہوئی۔ محترم ناظرین، امید ہے آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہو، لہٰذا آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہو تو میری ویڈیو کو شیئر کر دیں، لائک اور سبسکرائب